है आज का सबक और बच्चों के सवालात। क्लासरूम है, आओ सीखें बच्चों, क्लासरूम है, क्लासरूम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, एक मर्तबा फिर अपने प्यारे प्यारे प्रोग्राम के साथ आपकी बारगाह में हाजिर हैं और हमारे प्यारे प्यारे प्रोग्राम का नाम है क्लासरूम। जी हाँ, हमारे प्यारे प्यारे प्रोग्राम का नाम है क्लासरूम। क्लासरूम प्रोग्राम में क्या होता है मदनी चैनल के नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम कुरान पाक की किसी एक सूरत के हवाले से सुनते हैं। कुरान पाक की उस सूरत का नाम क्यों रखा, नाम रखने की वजह भी सुनते हैं, और जो कुरान पाक की उस सूरत में बयान हुआ है मुख्तसरन हम उसको भी सुनते हैं, कलाम भी शामिल करते हैं। प्यारे बच्चों से दिलचस्प सवालात होते हैं और उनके प्यारे प्यारे जवाबात होते हैं। आपसे गुजारिश करेंगे कि आप हमारा ये प्रोग्राम अव्वल से लेकर आखिर तक देखने की नियत कीजिए। इंशाअल्लाह इल्म दीन का ढेरों खजाना हमारे हाथ आएगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने प्रोग्राम को हम आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं आज हमारे साथ हमारे प्रोग्राम में कौन से बच्चे आए हैं। तो चलिए टीम ए की तरफ बढ़ेंगे। जी, आपका नाम क्या है? मेरा नाम जवाद रजा अत्तारी है। जवाद रजा अत्तारी, माशा अल्लाह। जवाद भाई आपको मरहबा कहते हैं, अल्लाह आपको बरकतें अता फरमाए, माशा अल्लाह। आपका नाम क्या है? मेरा नाम हूद रजा अत्तारी है। हूद रजा अत्तारी, माशा अल्लाह जी। हूद भाई मरहबा कहते हैं आपको भी, क्या बात है आपकी। चलिए जी टीम बी की तरफ बढ़ते हैं। आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद उवैस रजा अत्तारी है। मोहम्मद उवैस रजा अत्तारी, मरहबा कहते हैं उवैस भाई आपको, अल्लाह पाक आपको बरकतें अता फरमाए। जी आपका नाम क्या है? अब्दुल सुभान अत्तारी। अब्दुल सुभान अत्तारी, माशा अल्लाह। अब्दुल सुभान भाई आपको भी हम मरहबा कहते हैं। चलिए जी मदनी चैनल के नाज़रीन, देखते हैं आज सना खान इस्लामी भाई हमारे साथ कौन है, तो कुछ उनसे भी तारुफ लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाल्लाह जी, आपका नाम क्या है? मोहम्मद हसन रज़ा अत्तारी। मोहम्मद हसन रज़ा अत्तारी, मरहबा कहते हैं जी हसन भाई को भी। चलिए मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने प्रोग्राम को अब हम आगे बढ़ाते हैं। पहले सेगमेंट की तरफ जाने से पहले दुरूद पाक की एक फजीलत सुनते हैं। आइए दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम जहां भी हो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो। तुम जहां भी हो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो कि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुंचता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, कितनी प्यारी ये फजीलत है कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुम जहां भी हो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो, तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुंचता है। यानी मेरा और आपका दुरूद पाक नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में पहुंचता है। तो क्यों ना हम ज्यादा से ज्यादा दुरूद पाक पढ़ें। जितना ज्यादा दुरूद पाक पढ़ेंगे उतना ही ज्यादा नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हमारा दुरूद पहुंचेगा। तो मदनी चैनल के नाज़रीन, नियत कीजिए कि इंशाअल्लाह ज्यादा से ज्यादा हम दुरूद पाक पढ़ा करेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ेंगे अपने पहले सेगमेंट की तरफ और हमारे पहले सेगमेंट का नाम है जी हाँ, हमारे पहले सेगमेंट का नाम है कुरानिक नॉलेज। क्लासरूम है, आओ सीखें बच्चों, क्लासरूम है, क्लासरूम। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम कुरानिक नॉलेज सेगमेंट में जिस सूरत के हवाले से सुनने जा रहे हैं उस सूरत का नाम है मुमिनून। क्या नाम है? मुमिनून। जी हाँ, मुमिनून। और ये कुरान पाक के पारा नंबर 18 में है। कौन से पारा में है? पारा नंबर 18।
جی ہاں، پارہ نمبر 18 میں۔ پیارے بچوں، اس سورت کا نام سورہ مؤمنون کیوں رکھا؟ کوئی اور بھی تو نام رکھا جا سکتا تھا، یہی نام رکھنے کی وجہ کیا ہے؟ ہم یہ بھی سنیں گے مدنی چینل کے ناظرین کہ اس سورت کا نام مؤمنون کیوں رکھا۔ آئیے سنتے ہیں پیارے پیارے بچوں، اس سورت کے شروع میں ہی مومنوں کی کامیابی، ان کے اوصاف اور آخرت میں مومنین کو جو انعام ملے گا اس کو بیان کیا گیا۔ اس وجہ سے اس سورت کا نام سورہ مؤمنون رکھا گیا۔ کیا نام رکھا گیا؟ سورہ مؤمنون رکھا گیا۔ پیارے بچوں، کچھ مختصراً ہم سن لیتے ہیں کہ اس سورت میں کیا کیا بیان ہوا ہے۔ اس سورت کا مین ٹاپک اللہ پاک کے ایک ہونے، اللہ پاک کے ایک ہونے اور موت کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کو مختلف دلائل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ مختلف دلائل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے اسی سورت میں۔ کون سی سورت میں؟ جی ہاں، سورہ مؤمنون میں۔ اس کے علاوہ پیارے بچوں، اس سورت کے شروع میں کچھ اچھے کام بیان کیے گئے۔ کیا بیان کیے گئے؟ کچھ اچھے کام بیان کیے گئے جن کی وجہ سے مسلمان آخرت میں کامیاب ہوں گے۔ مسلمان آخرت میں کامیاب ہوں گے، وہ بھی اسی سورت میں یعنی سورہ مؤمنون میں بیان کیا گیا۔ اس کے علاوہ سورہ مؤمنون میں حضرت نوح، حضرت ہود، حضرت موسیٰ، حضرت ہارون، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا کے واقعات کو بھی بیان کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ پیارے بچوں، اس سورت میں بیان کیا گیا کہ قیامت کے دن دو گروپ ہوں گے۔ کتنے گروپ ہوں گے؟ دو گروپ۔ ایک گروپ ہوگا جنتیوں کا اور ایک گروپ ہوگا جہنمیوں کا۔ ایک گروپ ہوگا جنتیوں کا اور دوسرا گروپ ہوگا جہنمیوں کا۔ یعنی جنہوں نے جنت میں جانا ہوگا وہ جنتیوں کے گروپ میں ہوں گے اور جنہوں نے جہنم میں جانا ہوگا وہ جہنمیوں کے گروپ میں ہوں گے۔ اس کے علاوہ پیارے پیارے بچوں، اس صورت میں انسان کو دی گئی نعمتوں کے ذریعے اسے نصیحت کی گئی کہ اللہ پاک نے کئی نعمتوں سے مالا مال فرمایا ہے، اور پھر نعمتوں کے ذریعے اللہ پاک نے انسان کو نصیحت فرمائی ہے، وہ بھی اسی صورت میں یعنی سورہ مؤمنون میں بیان کیا گیا۔ مدنی چینل کے ناظرین، ضرور آپ تفسیر صراط الجنان کا مطالعہ کیجئے، ہو سکے تو آپ مکتبۃ المدینہ سے آپ اسے ہدیۃً وصول بھی کر سکتے ہیں۔ اس کا مطالعہ کیجئے، آپ اپلیکیشن بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، مطالعے میں رکھیے، انشاءاللہ عز و جل علم دین کا ڈھیروں خزانہ نصیب ہوگا۔ تو چلیے پیارے پیارے بچوں، اب ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو جائیں اگلے سیگمنٹ کی طرف؟ جی ہاں، تو چلیے اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف، اور ہمارے اگلے سیگمنٹ کا نام ہے، جی ہاں، ہمارے اگلے سیگمنٹ کا نام ہے آئیں نعت سنیں۔ کلاس روم ہے، آؤ سیکھیں بچوں، کلاس روم ہے، کلاس روم۔ جی حسان بھائی، آپ ہمیں آج کون سا کلام سنا رہے ہیں؟ بلا لو پھر مجھے اے شاہ کے بحر بر مدینے میں۔ کیا بات ہے جی، بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحر بر مدینے میں۔ کیا بات ہے، کتنا پیارا یہ کلام ہے۔ تو آئیے سنتے ہیں حسان بھائی سے کلام۔ جی، بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحر بر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحر بر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحر بر مدینے میں، آقا بلا لو پھر مجھے اے شاہ بحر بر مدینے میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں، وہاں ایک سانس مل
ایک سانس مل جائے، یہی ہے زیست کا حاصل، وہ قسمت کا دھنی ہے جو گیا دم بھر مدینے میں، وہ قسمت کا دھنی ہے جو گیا دم بھر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے اے شاہ باغروبر مدینے میں، نہ دولت دے نہ شربت دے مجھے، بس یہ سعادت دے آقا، نہ دولت دے نہ شربت دے مجھے، بس یہ سعادت دے، تیرے قدموں میں مر جاؤں میں رو رو کر مدینے میں، تیرے قدموں میں مر جاؤں میں رو رو کر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے اے شاہ باغروبر مدینے میں، عطا کر دو عطا کر دو بقیے پاک میں مدفن، آقا عطا کر دو عطا کر دو عطا کر دو عطا کر دو، آقا عطا کر دو عطا کر دو بقیے پاک میں مدفن، میری بن جائے تربت یا شگے کوثر مدینے میں، میری بن جائے تربت یا شگے کوثر مدینے میں، بلا لو پھر مجھے اے شاہ باغروبر مدینے میں، مدینہ اس لیے عطار جانو دل سے گئے پیارا، پیارا مدینہ اس لیے عطار جانو دل سے گئے پیارا، کہ رگتے ہیں میرے آقا میرے سرور مدینے میں، کہ رگتے ہیں میرے آقا میرے سرور مدینے میں، بلا لو پھر مجھے اے شاہ باغروبر مدینے میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بڑا ہی پیارا کلام حسان بھائی نے ہمیں سنایا۔ اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک مزید ان کی آواز میں برکت عطا فرمائے، ان کو عالم با عمل بنائے۔ اللہ پاک اس مبارک کلام کے صدقے ہم سب کو بار بار مکہ مدینے کی با ادب حاضری عطا فرمائے۔ بڑا پیارا یہ کلام ہے پیارے پیارے بچوں۔ اس کلام میں کچھ مشکل الفاظ استعمال ہوئے ہیں تو ان کے معنی بھی سن لیتے ہیں۔ پیارے بچوں، اس کلام میں ایک لفظ استعمال ہوا ہے شاہ بحر و بر۔ شاہ بحر و بر، بحر و بر، اس کا مطلب ہوتا ہے خشک
اور تر کے سردار. بحر و بر یعنی خشک اور تر. خشک و تر کے سردار یعنی پوری دنیا کے سردار, یعنی پوری دنیا کے سردار. پھر ایک لفظ استعمال ہوا ہے در. در کا مطلب ہوتا ہے دروازہ. کیا ہوتا ہے؟ دروازہ. ایک لفظ استعمال ہوا ہے زیست. کیا استعمال ہوا ہے؟ زیست. زیست کا مطلب ہوتا ہے زندگی. کیا ہے؟ زندگی. پیارے بچوں, اس میں ایک لفظ استعمال ہوا ہے قسمت کا دھنی. قسمت کا دھنی یعنی خوش قسمت, یعنی خوش قسمت. اور ایک لفظ استعمال ہوا ہے دم بھر. دم بھر اس کا مطلب ہوتا ہے ایک لمحہ. ایک لمحہ. ایک لفظ استعمال ہوا ہے مدفن. مدفن آپ میں سے کوئی بتائے گا اس کا مطلب کیا ہوا؟ قبر. جی ہاں, مدفن کا مطلب ہوتا ہے قبر. کیا مطلب ہوتا ہے؟ قبر. ماشاءاللہ. تربت. تربت. تربت کا مطلب ہوتا ہے قبر, مزار. قبر کے معنی میں بھی تربت کا لفظ استعمال ہوتا ہے اور مزار کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے. مطلب اس کے یہ دو معنی ہیں, قبر بھی ہے اور مزار بھی ہے. شہ کوثر. شہ کوثر اس کا مطلب ہوتا ہے حوض کوثر کے مالک. حوض کوثر کے مالک یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات. پیارے پیارے بچوں, تو یہ کلام کس کا لکھا ہوا ہے؟ آپ میں سے کوئی بتائے گا کس کا لکھا ہوا کلام ہے؟ تو یہ کلام کن کا لکھا ہوا ہے؟ چلیں ثنا خان اسلامی بھائی سے پوچھتے ہیں. جی آپ بتائیے, جی یہ کن کا لکھا ہوا کلام ہے؟ امیر اہل سنت کا. جی ہاں, یہ کلام لکھا ہوا ہے قبلہ شیخ طریقت امیر اہل سنت مولانا محمد الیاس عطار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ کا. کیا پیارا یہ کلام ہے. مدینہ پاک سے محبت, مدینہ پاک جانے کی تمنا اور بقی شریف میں قبر نصیب ہو جائے, کیا پیاری پیاری تمنائیں ہیں. اللہ پاک اس کلام کے صدقے ساری دعائیں اللہ پاک امیر اہل سنت کے حق میں بھی اور ہم سب کے حق میں بھی قبول فرمائے. تو پیارے بچوں, میں کچھ اس کلام کی وضاحت بھی کر دیتا ہوں کہ ان اشعار میں امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کیا ارشاد فرما رہے ہیں. پہلے شعر میں قبلہ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ مدینہ شریف بلانے کی التجا کرتے ہوئے کہتے ہیں. مدینہ شریف بلانے کی التجا کرتے ہوئے کہتے ہیں, اے پوری دنیا کے سردار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک بار پھر مجھے مدینہ پاک بلا لیں. ایسا کرم ہو جائے کہ میں ایک بار پھر آپ کے دروازے پر روتا ہوا حاضر ہوں. کیا پیاری تمنا ہے. اس سے اگلے شعر میں کہہ رہے ہیں کہ مدینہ پاک میں ایک سانس لینے کا موقع مل جائے تو زندگی کا مقصد حاصل ہو جائے. زندگی کا مقصد حاصل ہو جائے. اور وہ خوش قسمت ہے جس کو ایک لمحہ بھی مدینہ پاک رہنے کا موقع مل گیا. وہ کیا ہے؟ خوش قسمت ہے. سبحان اللہ. اس سے اگلے شعر میں کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نہ مجھے دولت چاہیے, نہ مجھے دولت چاہیے اور نہ ہی حکومت چاہیے, بس اتنا کرم فرما دیں یا رسول اللہ کہ آپ کے قدموں کے پاس مدینہ پاک میں موت آ جائے. آپ کے قدموں کے پاس مدینہ پاک میں موت آ جائے. کیا پیاری تمنا ہے. نہ دولت کی تمنا, نہ حکومت کی تمنا, اور تمنا بھی کتنی پیاری تمنا ہے کہ یا رسول اللہ بس تمنا یہ ہے کہ آپ کے قدموں میں یعنی مدینہ پاک میں موت آ جائے. سبحان اللہ. اللہ پاک امیر علیہ سنت کا صدقہ مجھے بھی یہ سعادت عطا فرمائے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں یعنی مدینہ پاک میں مرنا نصیب ہو جائے. سبحان اللہ. اس سے اگلے شعر میں عرض کر رہے ہیں کہ حوض کوثر کے مالک یعنی یا رسول اللہ, حضور حوض کوثر کے مالک ہے نا, کہا کہ اے حوض کوثر کے مالک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے مدینہ پاک کے قبرستان جنت البقی میں دفن ہونے کی سعادت عطا فرما دیں. اور آخری شعر میں امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ نے کہا, مجھے مدینہ پاک اپنی جان اور دل سے بھی زیادہ پیارا ہے, اس لیے کہ میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کہا اس لیے مدینہ پیارا ہے, اس لیے مدینہ دل و جان سے پیارا ہے
कि प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर तशरीफ फरमा है। सुभान अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, क्या ही प्यारा ये शेर है, क्या ही प्यारी तड़प है अमीर अहले सुन्नत की, और कितने प्यारे अंदाज में अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने कहा कि मुझे मदीना दिलो जान से प्यारा है, मुझे मदीना दिलो जान से प्यारा है, इसलिए कि प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में है। इसी के साथ हमारा ये वाला सेगमेंट खत्म हुआ। जी प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ, और हमारे अगले सेगमेंट का नाम है क्लासरूम है, आओ सीखे बच्चों, क्लासरूम है, क्लासरूम। प्यारे प्यारे बच्चों, मदनी चैनल के नाज़रीन, आज का सबक हम पढ़ेंगे इस्लाम की बुनियादी बातें किताब। इस्लाम की बुनियादी बातें पार्ट 2 है, हिस्सा 2 है इसका। हो सके तो मदनी चैनल के नाज़रीन आप इस किताब को खोल लीजिए और हमारे साथ सबक में शामिल हो जाइए। इस्लाम की बुनियादी बातें पार्ट 2। चलिए जी शुरू करते हैं। मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम जो सबक पढ़ने जा रहे हैं वो सुरमा लगाने के मदनी फूल। तो आइए मदनी चैनल के नाज़रीन सुनते हैं। जी शुरू कीजिए। तमाम सुरमों में बेहतर सुरमा इसमिद है कि ये निगाह को रोशन करता और पलके उगाता है। जी हाँ, सबसे बेहतरीन सुरमा, जिसको बेहतर सुरमा कहा गया है, वो इस्मिद का सुरमा है। फरमाया कि ये निगाहों को रोशन करता है, यानी जिनकी बिनाई कमज़ोर हो जाए उनके लिए बड़ा ही ये मुफीद है, और जिनकी रोशन है, सही है नज़र, उनके लिए भी मुफीद है, और पलकों को उगाएगा, पलकों को उगाएगा। सुभान अल्लाह। जी आगे पढ़िए। सुरमा सोते वक्त इस्तेमाल करना सुन्नत है। जी आप पढ़िए। कभी दोनों आँखों में 3-3 सलाइयाँ, कभी दाएं आँख में 3 और बाएं में 2। तरीका कार बयान किया जा रहा है, आपने सुन लिया। और कब लगाना चाहिए, टाइम क्या है, सोने से पहले लगाना चाहिए। तरीका कार क्या है, किस अंदाज में, किस तरीका कार के मुताबिक लगाना चाहिए, अब यहाँ पर वो तरीका बयान किया जा रहा है। एक तरीका ये है कि 3 सलाइयाँ दाईं आँख में और 2 सलाइयाँ बाईं आँख में लगाई जाएं। एक तरीका और भी है, आइए वो भी सुन लेते हैं। जी आप पढ़िए। तो कभी दोनों आँखों में 2-2 और फिर आखिर में 1 सिलाई बारी बारी दोनों आँखों में लगाएं। मदनी चैनल के नाज़रीन, ये था हमारा आज का सबक। सुरमा लगाने के हवाले से हमने सुना। जी प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ेंगे अपने अगले और आखिरी सेगमेंट की तरफ, और हमारे अगले सेगमेंट का नाम है बच्चों के सवालात। क्लासरूम है, आओ सीखे बच्चों, क्लासरूम है, क्लासरूम। तो चलिए जी, टीम ए आपसे सवाल करते हैं। आप ये बताइए, कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत कौन सी है? जी सूरह बकरा। सूरह बकरा। आपका जवाब दुरुस्त है। जी टीम बी आपसे सवाल है, आप ये बताइए, मोमिन की मेराज किसको कहा गया, नमाज को या ज़कात को? नमाज को कहा गया। आपका जवाब दुरुस्त है। जी टीम ए फिर से आपसे सवाल है, आप ये बताइए, अल्लाह पाक ने सबसे ज्यादा इल्म और इख्तियार किस नबी को अता किया है? हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। हमारे प्यारे प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। आपका जवाब दुरुस्त है। जी टीम बी आपसे सवाल है, आप ये बताइए, तौरात किताब जो है, आसमानी किताब तौरात, किस रसूल पर नाजिल हुई, मूसा अलैहिस्सलाम पर या ईसा अलैहिस्सलाम पर? मूसा अलैहिस्सलाम। मूसा अलैहिस्सलाम पर। आपका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह, प्यारे प्यारे बच्चों ने अच्छे जवाबात अता फरमाए हैं। मदनी चैनल के नाज़रीन, आपसे गुजारिश करेंगे कि आप हमारे किड्स मदनी चैनल के जो प्रोग्राम्स होते हैं ज़रूर देखा करें। इंशाअल्लाह ज़वजल अल्लाह की रहमत पर उम्मीद करते हैं आपको लुत्फ़ भी आएगा और इल्म दीन का ख़जाना भी हाथ आएगा। इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। सल्लु अलल हबीब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। है आज का सबक और बच्चों के सवालात। क्लासरूम है, आओ सीखे बच्चों, क्लासरूम है, क्लासरूम। बच्चों का मदनी चैनल